आप सब पर सलामती हो। अब्दुल कादिर रहकर नियाजी का लिखा हुआ है। सुनो एक बात अजीब सी, कि ना गैब था ना हुजूर था। जो था मेरे दिल के करीब तर, वो मेरी निगाह से दूर था। वो जो मेरी बज़्म से चल दिए, तो नजर खुली की खुली रही। मगर एक शोर बपा रहा, कि जो शोर यौम नशूर था। मुझे अपने शौक पे नाज था, ये पता चला कि फरेब था। जिसे मैं समझता था बंदगी, वो मेरी खता थी, कसूर था। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, खुदा जिसे चाहे हिदायत दे और जिसे चाहे गुमराही के अंधेरों में भटकने के लिए छोड़ दे। लेकिन यह हकीकत है कि हिदायत खुदा अपने खास बंदों को ही दिया करता है, और जिसे हिदायत मिल जाए उसे और क्या चाहिए। कल शब, कल नहीं तो परसों शब, अवाम ने घुप अंधेरों में एक जुगनू को चमकते देखा है। उस जुगनू मोहसिन ने गरीब अवाम को उनकी जिंदगियों में आए अंधेरों की वजह बता दी। उस जुगनू मोहसिन ने खुद को इंसानों के लिए मोहसिन कहलाने वालों के चेहरे बेनकाब कर दिए। जुगनू मोहसिन ने बताया है कि किस तरीके से तुम्हारी तजलील की गई है, किस तरीके से पार्लियामेंट के फ्लोर को अपने जाती मफादात के लिए इस्तेमाल किया गया, किस तरीके से मोहसिन कहलाने वाले मोहसिन कुछ निकले। जुगनू मोहसिन साहिबा साबिका एमपीए रही। उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ किया है कि वो जो कशकोल उठाए इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड से अवाम के लिए कर्जे मांगते थे, वो जो मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करने के दावे करते थे, वो जो अवाम को लैपटॉप का मीठा चूरन देते रहे, वो जिन्होंने अवाम को चलने को सड़कें तो बना दी, पर उनके सरों से छत छीन ली, और अवाम अब उन्हीं सड़कों पर या तो बेसरो सामान आसमान को तक रहे हैं, या फिर अवाम इस वक्त सरापा एहतजाज बन चुका है। वो हुक्मरान जिन्होंने 16 माह में दूसरों पर करप्शन के अनगिनत केस करवा दिए, और खुद हर केस में बरी जिम्मा होकर अब बाहर की राह ले ली। उन नाम दहिंदा मोहसिनों ने अपने 16 माह के अरसे में पेशगी इलेक्शन के खदशे के पेश नजर एमपीएस और एमएनएस को अपने साथ बांधे रखने के लिए हर एक को 1-1 अरब रुपए की रिश्वत दी। आप इसमें से एमपीएस माइनस करते हैं, सिर्फ और सिर्फ एमएनएस को अगर रखें तो सोचिए कि कितने अरबों की सिर्फ रिश्वत दी गई। शाहवाला, आप और आपकी शाह खर्चियां सलामत रहें। अवाम का क्या, दो वक्त की रोटी के लिए जो मर्जी जतन करे। शाहवाला, आप और आपकी शाह खर्चियां सलामत रहें। अवाम आपके फैसलों को जैसे मर्जी भुगतती रहे। शाहवाला, आप और आपकी शाह खर्चियां सलामत रहें। अवाम फंदे ले, पुलों से कूदे, अपने बच्चों का गला घोंटे। आपका शौक सलामत रहे, सर और भी बहुत है। आप अब बाहर के हौलिए, और अब आपसे सवाल किया जाए तो आप जवाब देने से भी कतराते हैं। बहरहाल, जिन हालात से हम आज गुजर रहे हैं, आखिर कोई तो जिम्मेदार है। लगता है कि इस बार और पहली बार फैसला करने वाले अकेले रह चुके हैं। या तो पीडीएम के हाथों इस्तेमाल हो चुके, या फिर पीडीएम ने इतना ही मलबा इकट्ठा कर दिया है कि अब उसे सफाई के तौर पे वक्त चाहिए। खास तौर पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने गुज़श्ता 1.5 साल में जितने केसेस खत्म करवाए हैं, लंदन में दोबारा डेरे लगा लिए। खैर, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। अभी भी पॉलिसी मेकर चेक करें कि अगर बिजली महंगी है तो किसने ऐसे मुआहिदों में मुल्क को जकड़ा था। सनतें तबाह हुई हैं तो उसकी जिम्मेदारी किस पर आयद होती है। हमारा मुल्क करप्शन के आलमी इंडेक्स में ऊपर के नंबरों पर है, तो फिर आखिर कोई तो है जो मुल्क की दौलत लूटने के साथ अवाम से जायज कामों के लिए भी रकम बटोरना अपना हक समझता था, और हक समझता रहा। अवाम के हक पे डाके डाले जाते रहे, और अब आके बाहर बैठे हुए बातें ये करते हैं कि इलेक्शन अपने वक्त पे करवाया जाए। आप लोगों ने अगर वक्त पे इलेक्शन करवाना था तो फिर कबल अज वक्त असम्बलियां तहलील क्यों की? ठंडे दिल से गौर फरमाएंगे तो जवाब खुद ब खुद मिल जाएगा कि लोगों में बेचैनी क्यों है। क्या अशराफिया को इदराक है कि मामूली तनख्वाहदार गरीब घराने किस कसम पुरसी के अंदर जिंदगी गुजार रहे हैं? हुक्मरानों की बात करना ही वक्त जाया करने के मुतरादिफ है। ये सब कुछ इन मफाद परस्त सियासतदानों और वसी पैमाने पर बदनवानी का नतीजा हम भुगत रहे हैं। पीडीएम की हुकूमत की 16 महीनों की शानदार कारकर्दगी में सुनहरे हरूफ में इसे लिखा जाने वाला एक कारनामा अगर समझा जाए तो वह महंगी बिजली है। इन्होंने टैक्सेस आयद किए, और इनके गुज़श्ता दौरे हुकूमत में ये महंगी के जो बिजली के महंगे तरीन मंसूबे लगाए गए। ये वो मसला है जिसने दिनों में पूरी कौम को सरापा एहतजाज बना दिया, और आज हर कोई बिजली के बिल हाथ में लिए बेबसी की तस्वीर बना दिखाई देता है। इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड के साथ मुआहिदे के बाद एक दूसरे को मुबारकबादें देने वालों में से बहुत से इस वक्त लंदन की ठंडी और पुरकैफ फजाओं का लुत्फ उठा रहे हैं। बाकी भी अपने अपने मालूमात में मसरूफ हो चुके हैं। 16 माह दिन रात जो मजदूरी की है, अब उससे अयाशियां तो बनती हैं, अब सुकून का सांस लेना तो बनता है। अवाम बेशक हुकूमत के फैसलों को रोते रहे। साबिक हुक्मरानों की ऐसे ड्रामेबाजी शायद ही दुनिया के किसी और मुल्क में भी देखने को मिलती हो जो हमारे मुल्क में देखने में आती है।
دن کو الگ مچھلی منڈی لگی ہوتی تھی اور رات مزید اندھیری ہو جاتی تھی۔ ملک میں اس وقت کیا ہو رہا ہے؟ ملک اس وقت کس ڈگر پر چل رہا ہے؟ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہے۔ اب جو بہتری کے امکانات روشن ہو رہے ہیں، وہ بہتری کے امکانات جو روشن ہوں گے اس میں بہت سے لوگوں کے گرد گھیرا تنگ ہوگا۔ یہ تمام لوگ جو مزے لیتے رہے ہیں ان کے گرد بھی گھیرا تنگ ہوگا۔ سب گد بنے مل کر عوام کو نوچتے رہے، اپنی تجوریاں بھرتے رہے، ہر روز کوئی نیا ڈرامہ عوام کے سامنے پیش کیا جاتا رہا، قانون و آئین کو پسے پشت ڈال کر اپنے اپنے اقدامات اٹھاتے رہے۔ ان کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں رہا، کسی کو کچھ معلوم نہیں کہ حکومت کیا کرتی رہی، ملک کون چلاتا رہا، جو چلا رہے ہیں وہ اسے تسلیم کرنے سے انکاری کیوں ہے۔ لہٰذا ہمیں اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ اوپر کون ہے، بظاہر اور مخفی حکومت کون کر رہا ہے، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ کون امریکہ سے ڈکٹیشن لے رہا ہے، کون نہیں لے رہا۔ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ فیصلہ کرنے والی قوتیں ملک کو ڈوبنے سے بچائیں، سیاسی ہم آہنگی پیدا کریں، فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں۔ اگر ان الیکشن سے پہلے معیشت کی بحالی درکار ہے اور صحیح معنوں میں درکار ہے، دل بھی صاف ہے، تو سب کچھ کروائیے۔ اگر یہ نہیں کرنا تو پھر اشرافیہ کی مراعات ہی ختم کروا دیں۔ اگر یہ بھی ان کے لیے ناممکن ہے تو میری ہاتھ جوڑ کے آپ سے گزارش ہے کہ اگر نگرانوں پر مشتمل حکومت بنا لی ہے تو خدارا ابھی کچھ خوف خدا کر لیں، ہوش کے ناخن لیں اور ان کا ساتھ دیں، انہیں اکیلا نہ چھوڑیں، ورنہ ملک خدا نخواستہ سمندر کے اندھیروں اور بے رحم موجوں میں مزید ڈوب جائے گا۔ لیکن یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ہم سب ان موجوں سے اور ڈوبنے سے بچ نہیں پائیں گے۔ اگر یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا تو پھر اس کی زد میں جو بھی آئے، جتنا مرضی طاقتور ہو، اس کے خلاف کلا کما اس کا ہونا چاہیے، اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، ملک کے اندر بہتری کے امکانات روشن ہونے چاہیے۔ تو اسی وجہ سے وہ جو پرانے ابھی اتر کے گئے ہیں انہوں خدشہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کی پیٹھ میں چھرے گھونپتے رہے یا ہماری پیٹھ میں کوئی چھرا گھونپ گئے۔ جمعیت علماء اسلام پے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پیپلز پارٹی وعدے سے نہ پھرتی تو اس وقت الیکشن ہو جاتی۔ آپ یہ بھی بتا دیجئے کہ پیپلز پارٹی نے آپ سے وعدے کیا کیا تھے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بات کی، صحافیوں کو بلایا ہوا تھا، چیدہ صحافیوں کو، مجھے بھی دعوت نامہ تھا لیکن وقت کی گھر سے نہیں جا سکا۔ گفتگو میں انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی آخری وقت میں آ کے فیصلے سے پھر گئی تھی۔ ایم کیو ایم اور اختر مینگل سمیت دیگر نے اتفاق رائے سے فوری الیکشن کرانے کا فیصلہ کیا تھا۔ پیپلز پارٹی نے آخری وقت میں تحریک عدم اعتماد لانے پر زور دیا تھا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ملک میں انتخابات فروری کے آخر تک ہوں گے، جو حالات قبائلی علاقوں میں ان میں الیکشن مہم چلانا مشکل ہے۔ سربراہ جمعیت علماء اسلام پے کا یہ بھی کہنا تھا کہ جمہوری ممالک میں نگراں حکومتوں کا تصور ہی نہیں۔ تو پھر آپ ایک بات کے اوپر آ جائیے، یا تو یہ بتا دیجئے جب آپ بات کر رہے ہیں کہ الیکشن موجودہ حال میں ہونا دکھائی نہیں دیتا، تو پھر آپ دوسری طرف نگراں حکومتوں کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں۔ یا تو یہ بات کیجئے کہ نگراں حکومت نہیں بنتی، الیکشن ابھی ہو۔ جب آپ بات کرتے ہیں کہ الیکشن ابھی ہونا ممکن نہیں ہے، تو پھر اگر نگراں حکومت نہیں ہوگی تو آپ نے کس چاچے مامے تائے کو ہمارے اوپر مسلط کرنا ہے؟ کس مسٹر سیم کو ہمارے اوپر مسلط کرنا ہے؟ کون سی حکمرانی کرنی ہے؟ پھر یہی نگراں حکومتیں بیٹھی رہیں گی، پھر آئین کے اندر بھی اختراع نکالی جائے گی، اور آئین کا آرٹیکل جہاں پہ یہ بات کرتا ہے کہ مقررہ مدت کے اندر تمام تر چیزیں ہونی چاہیے، اور مقررہ مدت کے بعد بھی اگر کچھ چیزیں ہوتی ہیں اور اس کے اندر بدنیتی نہیں پائی جاتی تو پھر بدنیتی جو ہے وہ 1 سال کے اوپر بھی محیط ہو سکتی۔ بدنیتی کا اگر عنصر نکال دیا جائے تو 1 سال کے اندر اگر بہتری کے امکانات کو روشن کرنا ہے، جس میں پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کو لے کر آنا ہے، جس میں پاکستان کے اندر سے ذخیرہ اندوزی کو ختم کرنا ہے، جس میں پاکستان سے بیرون ملک ڈالر سمگلنگ کو روکنا ہے، جس میں پاکستان کے اندر کارٹلائزیشن کے خاتمہ کرنا ہے، تو اس سب کے لیے جو اقدامات ہوں گے تو وہ پھر اس نگراں حکومت کے ہی زیر کنٹرول ہوں گے۔ تو یہ تمام سیاسی قوتیں جو اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا بیٹھی رہیں۔ اب کاروبار کچھ عرصے کے لیے بند ہوتا دکھائی دے رہا ہے، دیکھیے کہ کاروبار کب تک بند رہتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔